स्ट्रगल टीवी में खुश आमदेद। आज हम बात करेंगे रियल स्टेट कारोबार के बारे में। ये कारोबार पाकिस्तानी मईशत के लिए एक खुदकुश हमला साबित हो रहा है। पाकिस्तान का हर छोटा बड़ा शहर करीब करीब के देहातों और कस्बों को हड़प करता जा रहा है। किसी से भी बात करो, अगर जेब में थोड़े पैसे होंगे तो वो फाइलें और प्रॉपर्टी खरीदता हुआ और बेचता हुआ दिखाई देगा। अगरचे पिछले 2 साल में थोड़ी कमी आई है प्रॉपर्टी के कारोबार में, लेकिन लगभग पिछले 20 साल से, बिलखुसूस जनरल मुशर्रफ के दौर से, हम देखते हैं कि रियल स्टेट के कारोबार ने मुल्क में दीगर कारोबारों का, बिलखुसूस सनतकारी का बिल्कुल सत्यानाश करके रख दिया है और ये मईशत के लिए अच्छी बात नहीं है। हम कुछ नुकात उठाएंगे जिनसे ये साबित करने की कोशिश की जाएगी कि रियल स्टेट का कारोबार पाकिस्तानी मईशत के लिए क्यों एक खुदकुश हमले की हैसियत रखता है। पहली बात, रियल स्टेट का कारोबार मुआशी तरक्की की बजाय मुआशी तबाही लेके आता है। होता यूँ है कि रियासती वसाइल सनत और सनत के लिए ज़रूरी इंफ्रास्ट्रक्चर, मसलन तालीम, सेहत, खुराक, तवानाई, सड़कें, रेल, पुल, ये सब बनाने की बजाय रिंग रोड, मोटरवे और एयरपोर्ट वगैरह बनाने पर खर्च होते हैं, जिनसे नाम नेहाद प्रॉपर्टी डेवलपर फ़ायदा उठाते हैं। पाकिस्तान में नहीं, पूरी तीसरी दुनिया में ऐसा होता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन बात करते हैं पाकिस्तान की। हम देखते हैं कि अभी मोटरवे या किसी रिंग रोड की खबर अखबार में भी शाया नहीं होती और उस जगह दोनों तरफ कोई प्रॉपर्टी डीलर ज़मीनें बड़े पैमाने पर खरीद चुका होता है। हमारे यहाँ ये नाम नेहाद प्रॉपर्टी डीलर या तो सियासी क़यादत को ख़रीद लेते हैं या बराह रास्त हुकूमत का हिस्सा बन जाते हैं। अगर मलिक रियाज ने भुट्टो ख़ानदान को बिलावल हाउस का तोहफ़ा दिया तो इमरान खान और नवाज शरीफ के लिए भी इनकी बेशुमार खिदमात हैं। फिर अलीम खान जैसे किरदार हैं। कोई बड़ा छोटा सियासतदान नहीं जो रियल स्टेट कारोबार का हिस्सा ना हो। रियासती वसाइल की तकसीम का फैसला चूँकि इन्हीं लोगों ने करना होता है, इसलिए रिंग रोड का मंसूबा भी अखबार की सुर्खी बनने से पहले इन्हें मालूम होता है और वो तमाम करीब करीब के गाँव खरीद कर रियासती वसाइल एक प्रॉपर्टी डीलर के मुनाफे के लिए झोंक देते हैं और यूं मईशत तरक्की करने की बजाय तनज़ली का शिकार होती है। दूसरा नुकता, मुल्क की दौलत में इजाफे की बजाय अदम मसवात में इजाफा होता है। मौजूदा आलमी मुआशी निज़ाम के तहत कोई भी मुल्क उस वक्त अमीर हो सकता है जब वो बरामदात करता हो, एक्सपोर्ट्स करता हो। अगर बरामदात की बजाय दरामदात ज़्यादा हो रही हो तो मुल्क गरीब हो रहा होता है। अब रियल स्टेट के नतीजे में हमने देखा कि सनत तो तरक्की नहीं कर रही और वैसे भी जिस तरह की सनत हमारे यहाँ है वो बहुत मामूली नोयत की चीज़ें एक्सपोर्ट करती है। हम वैल्यू एडिड गुड्स जैसे कंप्यूटर या जदीद टेक्नोलॉजी पर मबनी इलेक्ट्रॉनिक गुड्स, गाड़ियाँ और हाई लेवल की फार्मास्यूटिकल्स एक्सपोर्ट नहीं करते। किस्सा मुख्तसर कि जब आपके यहाँ सनत ना हो और आप कोई चीज़ एक्सपोर्ट नहीं कर रहे बल्कि हर चीज़ इंपोर्ट कर रहे हैं और वो भी रियल एस्टेट के लिए, और अगर आपने हालिया दिनों में घर बनाने का तजर्बा किया हो तो आपको अंदाज़ा होगा कि हमारे यहाँ दरवाजे की लकड़ी भी चीन वगैरह से या यूरोप के और लातीनी अमेरिका के मुल्कों से इंपोर्ट की जा रही है। हमारे यहाँ कंस्ट्रक्शन का अक्सर मटेरियल बाहर से इंपोर्ट किया जा रहा है। आसान सा फार्मूला ये है कि जब भी डॉलर पाकिस्तान से बाहर जाते हैं पाकिस्तान गरीब होता है, और जब हम बाहर से चीज़ें ख़रीदते हैं तो पाकिस्तान फिर गरीब होता है। और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के नतीजे में एक तरफ पाकिस्तान यूँ गरीब हो रहा है और दूसरी तरफ ये होता है कि ज़िंदगी भर की जमा पूंजी गरीब आदमी या मतवस्त तबके के लोग एक प्रॉपर्टी डीलर के हवाले कर देते हैं। हज़ारों लोग गरीब हो जाते हैं या सारी ज़िंदगी के लिए मकरूज़ हो जाते हैं और एक शख्स अरबपति बन जाता है। तो यूं अदम मसावात में और मुल्की गुर्बत में इजाफा होता है। तीसरी बात जो बिल्कुल वाज़ेह है और इस पर बहुत बात भी हो रही है, हम देख रहे हैं कि गाँव के गाँव गायब होते जा रहे हैं।
زرعی زمین کنکریٹ کے جنگلوں میں بدلتی جا رہی ہے. یوں سسٹینیبل ہمارے ہاں جو ایک خوراک کا نظام تھا وہ تباہ ہو رہا ہے, اور اب ہم گندم حتیٰ کہ مٹر اور آلو اور پیاز بھی امپورٹ کرنے لگے ہیں, درآمد کرنے لگے ہیں, جس سے ایک طرف ہم غریب ہو رہے ہیں اور دوسری طرف ہزاروں لاکھوں کسان ایک سسٹینیبل روزگار سے محروم ہو رہے ہیں. کسان چاہے اس کے پاس 2 ایکڑ زمین ہو, وہ کسی کا محتاج نہیں ہوتا, وہ ایک باعزت زندگی گزار سکتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ہزاروں لاکھوں کسان خاندان صدیوں سے جو ایک باعزت زندگی گزار رہے تھے وہ اس سے محروم ہو گئے ہیں اور محروم ہوتے چلے جا رہے ہیں. اب اکثر جگہ پر ہم دیکھتے ہیں کہ کسان اپنی زمینیں دینے پر تیار نہیں ہیں. مشرف دور میں تو ایسا تھا کہ کسان خوشی خوشی زمین بیچ بھی رہے تھے, لیکن ابھی ہم دیکھیں کہ راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے نام سے جو راوی کے کنارے 30-35 گاؤں ہیں, وہاں پر کسان مزاحمت کر رہے ہیں, وہ اپنی زمینیں نہیں دینا چاہتے. انہوں نے یہ سبق سیکھا ہے کہ جو تھوڑے بہت پیسے آتے ہیں وہ ہم اڑا دیتے ہیں. کسان کاروبار نہیں کر سکتا, مزدور کاروبار نہیں کر سکتا, وہ محنت مشقت سے ایک باعزت زندگی گزار سکتے ہیں, اور جب ان کے ہاتھ سے زمین چلی جاتی ہے تو وہ ہمیشہ کے لیے ایک باعزت روزگار سے محروم ہو جاتی ہیں. اور اسی سے جڑا چوتھا نقطہ, ہم جب کھیتوں کو کنکریٹ کے جنگلوں میں نام نہاد ہاؤسنگ سوسائٹیز میں بدل دیتے ہیں تو ماحولیاتی تباہی جنم لیتی ہے. لاہور میں اسموک کی جو صورتحال پچھلے دنوں میں رہی ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے. پورے جنوبی ایشیا میں صورتحال بہت خراب ہے, اور اس میں ریئل اسٹیٹ, کنسٹرکشن انڈسٹری اور گاڑیوں کا ایک بڑا حصہ ہے, کیونکہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں بھی اس طرح سے بنائی گئی ہیں کہ آپ گاڑی کے بغیر سفر نہ کر سکیں. اس سے بھی حکمران طبقہ فائدہ اٹھاتا ہے کیونکہ وہ گاڑیاں امپورٹ کرنے کا کاروبار کرتے ہیں. 5واں نقطہ, ریئل اسٹیٹ کاروبار کی وجہ سے ملک میں عدم جمہوریت اور بدعنوانی فروغ پاتی ہے. ہم جانتے ہیں کہ پراپرٹی کے کاروبار میں فوج, بری, بحری, فضائی, جو بھی فوج کی شکل ہے وہ بھی شامل ہیں. فضائیہ کالونی پائی جاتی ہے, DHS پائے جاتے ہیں, بحریہ کالونیاں پائی جاتی ہیں. ہم نے دیکھا کہ سیاستدان اور ملک ریاض یا علیم خان کا ذکر تو اوپر کر دیا ہے, لیکن یہ قصہ فوج کے بغیر بھی مکمل نہیں ہوتا. اس پر بوجہ زیادہ بات بھی نہیں کی جا سکتی, لیکن یہ بات سمجھنا آسان ہو جاتا ہے کہ فوج سیاست سے نکلتی کیوں نہیں ہے. اس کی ایک بڑی وجہ کاروبار ہے, اور ریئل اسٹیٹ ایک بہت بڑا کاروبار ہے. اس کاروبار کی وجہ سے یہ ہائیبرڈ نظام ریپروڈیوس ہوتا رہتا ہے, یہ ایک طرح سے نئے سرے سے جنم لیتا رہتا ہے. اور اسی کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ سول ملٹری تعلقات کی جو شکل ہائیبرڈ جمہوریت کی شکل میں ہمیں نظر آتی ہے وہ اس ملک پر مسلط ہے. آخر میں یہ نقطہ اٹھانا چاہوں گا کہ اس ریئل اسٹیٹ کاروبار کی وجہ سے ملک میں اچھی یونیورسٹیاں بھی نہیں بن پاتی, نالج پروڈکشن رک جاتی ہے. ریئل اسٹیٹ کا کاروبار کرنے کے لیے آپ کو ہائی ٹیک نالج نہیں چاہیے, یہ نالج بیسڈ اکانومی نہیں ہے. آپ کو آرکیٹیکچر کے لوگ چاہیے, آپ کو ٹاؤن پلاننگ کے لوگ چاہیے, اور یہ علم کوئی بہت جدید علم نہیں ہے. جو ہے اور جس طرح کی ہاؤسنگ سوسائٹیاں یہاں پر بنتی ہیں اس کے لیے جو ہماری پرانی یونیورسٹیاں کالج موجود ہیں وہ کافی ہیں. ہمارے یہاں اچھی یونیورسٹیوں کی ضرورت تب پڑے گی, جس کی ایک مثال چین, جنوبی کوریا یا سنگاپور ہمارے سامنے ہے, کہ جب آپ ہائی ویلیو ایڈڈ گڈز پیدا کرنا شروع کرتے ہیں, آپ ایک جدید انڈسٹری کو جنم دیتے ہیں, آپ ایک ایسی انڈسٹری کو جنم دیتے ہیں جو موبائل فون, کمپیوٹر, جدید گاڑیاں, روبوٹس بنا رہی ہو. اس کے لیے پھر آپ کو ایسے طالب علموں کی ضرورت پڑے گی جو بہت اچھی یونیورسٹیوں سے پڑھ کر آئے ہوں, اور آپ کی ریاست کے وسائل اچھی یونیورسٹیاں بنانے پر خرچ ہوں گے. میرے خیال سے یہ آخری نقطہ بھی بہت اہم ہے, اور اس پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور ہمارے ملک میں نالج پروڈکشن کے راستے میں بھی ریئل اسٹیٹ ایک رکاوٹ بن چکا ہے. پوڈ کاسٹ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ.